अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मैं दिल की गहराइयों से मीडिया के तमाम कारकुनान का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मुस्लिम परसल्ला के ज़रिए मुनक़िद की गई इस अहम मीटिंग को कवर करने के लिए वक्त निकाला और वो यहाँ आए। और मुझे उम्मीद है कि जिस गर्ज से ये मीटिंग की जा रही है आप लोगों ने इसे अच्छी तरह कवर किया तो पूरी कौम और मिल्लत तक, और सिर्फ कौम और मिल्लत ही नहीं बल्कि बिरादरान वतन तक भी ये पैगाम पहुँचेगा कि वक्फ बिल है क्या और इसके खिलाफ मौजूदा गवर्नमेंट जो इक़दाम कर रही है उसके नुकसानात क्या क्या हैं और कैसे वो मुसलमानों के हुकूक को ज़ाया करने की कोशिश कर रही है और कैसे वो दस्तूर और संविधान पर शब खून मारने की तैयारी कर रही है। तो सिर्फ मुसलमानों का मसला नहीं, संविधान बचाने का मसला है, दस्तूर बचाने का मसला है। इसलिए मुल्क के संविधान और दस्तूर की हिफाजत के लिए जहां मुसलमान आइंदा 27 दिसंबर जुमा की नमाज के बाद सड़कों पे निकलेंगे, मैं इस जिम्मेदार प्लेटफॉर्म से बिरादरान वतन से सेकुलर भाइयों से भी गुजारिश करता हूं कि वो दस्तूर और संविधान और मुसलमानों के हुकूक की तहफ़्फ़ुज़ के लिए वो हमारे शाना बशाना खड़े हो, सड़कों पे निकले। और बहैसियत मैं मस्जिद हसनैन के खतीब इमाम और ऑल इंडिया तबलीग सीरत मगरबी बंगाल के सेक्रेटरी और जमात अहले सुन्नत के नुमाइंदा होने के नाते खुसूसियत के साथ मैं अपने हल्क़े असर और अपनी जमात के लोगों से दरख्वास्त और गुजारिश करता हूँ कि बिला तफरीक, ये किसी मकतब फ़िक्र का मसला नहीं है, ये बनाम मुसलमान तमाम मकातिब फ़िक्र का मसला है। इसलिए हमें मुत्तहिद होकर इस सैलाब बलाखेज का मुकाबला करना होगा और इसके लिए सड़कों पे आना होगा और शाना बशाना खड़े होकर एक दूसरे की ताकत को मजबूत करना होगा। और इंशाअल्लाह इस तौर पर जब हम आएंगे और अमन व सुकून के साथ हम सड़कों पे निकलेंगे और किसी तरह की भी बदअमनी नहीं होने देंगे और जमहूरी जो हुकूक हमें हमारे मुल्क के दस्तूर ने दिया है उस पे अमल पैरा होते हुए हम एहतजाज दर्ज करेंगे और कराएंगे, तो मुझे उम्मीद है कि कुछ ना कुछ इसका बेहतर इफेक्ट हुकूमत पे जरूर पड़ेगा। और इससे पहले भी बहुत दफा ऐसा हो चुका है कि एहतजाज जब बड़े पैमाने पे हुए तो हुकूमत के कान खड़े हुए और उन्होंने अपनी सोच को बदला और उन्होंने कुछ तब्दीली लाई और फिर कुछ बेहतरी की तरफ इक़दाम किया। वैसे ये हुकूमत एक खास मंशा और मकसद के तहत काम कर रही है, बहुत ज्यादा भलाई की उम्मीद नहीं है, लेकिन जैसा कि ज़की मदनी साहब ने कहा कि कम से कम इतना तरमीम वो अपने बिल में कर लें जो हमें और हमारी कौम और मिल्लत को काबिल कबूल हो सके। तो इसके लिए मुसलसल तहरीक की ज़रूरत है और हर जगह तहरीक की ज़रूरत है और उसूल ज़ाब्ते के तहत तहरीक की ज़रूरत है। जब मुसलसल पूरे मुल्क में तहरीक मुत्तहदा तौर पर चलाई जाएगी और हम सब एक दूसरे के शाना बशाना खड़े होंगे तो इंशाअल्लाह ये हालात ज़रूर रूनमा होंगे। तो मेरी आप सभी लोगों के ज़रिए से, अवाम से, मुस्लिम कौम से, सेकुलर अक़दार पर ईमान और भरोसा रखने वाले अफराद से, बिरादरान वतन से गुजारिश है कि आइंदा 27 दिसंबर को होने वाले इस पुरअमन जुलूस में जो रामलीला मैदान मौलाली के पास से होकर वो न्यू मार्केट तक आ रहा है, कारपोरेशन तक, उसमें शरीक हो और वहां जो घंटा 1.5 घंटे का इजलास होगा जहां मुल्क के मायनाज खुतबा और दानिश्वरान कौम शरीक होंगे, तो उसमें शरीक हो और जो कुछ हो रहा है तो उसका पस मंजर और जो होने वाला है उसे समझें और फिर जब भी कहीं जरूरत पड़ने पर दावत दी जाए तो उसमें बिला किसी ताखीर के, बिला किसी हिचकिचाहट व तरद्दुद के शरीक हों और शाना बशाना खड़े होकर एक दूसरे को मजबूत करने का काम करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہمارا دیش جو ہے سیکولر تھا، سیکولر ہے، سیکولر رہے گا، اس کو نوٹ کر لیجیے۔ اب تھوڑی دیر کے لیے طوفان آتا ہے اور چلا جاتا ہے، اس کو یہی سمجھیے، کیونکہ ابھی جو وقف ترمیمی بل پیش ہونے جا رہا ہے تو اس کے لیے یہی بات کہی جا سکتی ہے کہ کہیں پہ نگاہیں کہیں پہ نشانہ، صاف صاف بات، مارا گھٹنا پھوٹے آنکھ۔ جو یہ بل آ رہا ہے اور اس میں جو قوانین آ رہے ہیں آپ اس کو پڑھیے گا، یہ نظر آئے گا کہ کوئی پاگل پن کا بل ہے، کوئی سمجھدار آدمی یا سمجھدار جو بل پیش کرتے ہیں ان کا نہیں ہے، یہ ایک دم پاگل پن ہے۔ بہرحال ہندوستان کی عوام اس کو ریجیکٹ کر دے گی، عوام کہہ رہا ہوں، میں مسلمان نہیں کہہ رہا ہوں، اور ہندوستان کے عوام نے ہمیشہ اس قسم کی کوئی بھی بات آئی ہے، کوئی بھی مسئلہ آیا ہے، اس کو ریجیکٹ کر دیا ہے۔ انشاءاللہ یہ بھی ریجیکٹ ہوگا، اور میں گزارش کرتا ہوں کہ پیس لیونگ سٹیزن کی طرف سے جو پروگرام ہو رہا ہے 27 تاریخ کو منیا ہوٹل اور کارپوریشن کے درمیان جو راستہ ہے اس میں، وہ پیس انشاءاللہ بہت امن والا ہوگا، اور پیس کے ساتھ ہم لوگ آئیں گے، عوام آئے گی، اور آپ حضرات سے بھی گزارش ہے کہ آپ بھی اس کو کامیاب بنانے کے لیے میڈیا میں جو باتیں رکھی جاتی ہیں وہ رکھیں، لیکن ہم اس کا اطمینان رکھتے ہیں کہ ہمارا دیش اس طرف نہیں جائے گا جو وہ لوگ لے جانا چاہتے ہیں، پھر واپس آئے گا، پھر اسی طرح سے ہم امن اور شانتی کے ساتھ جیسے رہ رہے ہیں ہم رہیں گے۔ ہم گزارش میڈیا سے کرتے ہیں، شکریہ ادا کرتے ہیں، اور اپنی بات کو 2024 لایا گیا ہے، یہ بل ہمارے ملک کے مفاد میں نہیں ہے۔ اس سے جہاں مسلمانوں کے حقوق متاثر ہوتے ہیں، وہیں دوسری طرف ملک کے جو رہنے والے لوگ ہیں ان کے درمیان اس کے ذریعے سے نفرتیں بھی بڑھ سکتی ہیں۔ دوسرے، اس بل کے ذریعے سے اصل میں جو مسلمانوں کی وقف جائیدادیں ہیں ان کو ہڑپنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس لیے ہم اس بل کے خلاف ہیں، اور اس بل کو واپس کرانے کے لیے جو جدوجہد ہم لوگوں سے ہو سکے گی وہ جدوجہد انشاءاللہ ہم لوگ کریں گے۔ اور یہ جو وقف ترمیمی بل ہے یہ ہمارے دستور اور آئین کے بھی خلاف ہے، اس لیے ہم تمام لوگوں سے گزارش کرتے ہیں، ملک کے سبھی شہریوں سے گزارش کرتے ہیں کہ ہم میں سے جس کے حقوق کو بھی تلف کرنے کی کوشش کی جائے سرکاروں کی طرف سے، ہم سب کو مل کر کے اس کے خلاف کھڑا ہونا چاہیے۔ اور ہم شہر کلکتہ اور اطراف اور پورے مغربی بنگال کے لوگوں سے گزارش کرتے ہیں کہ 27 دسمبر کو جو ریلی منعقد ہونے والی ہے اس میں ہم سب کو مل جل کر اس ریلی کو کامیاب بنانے کی کوشش کرنی چاہیے، اور سرکار کو یہ پیغام دینے کی کوشش کرنی ہے کہ یہ بل اس ملک کے دستور اور آئین کے خلاف ہے، اس ملک کے ذریعے سے، اس بل کے ذریعے سے اس ملک کے اندر دوریاں بڑھنے کا امکان ہے، اس لیے بھرپور طریقے سے اس بل کو واپس لیا جائے۔ ہم اس کو کسی بھی حال میں برداشت کرنے کے فیور میں نہیں ہیں۔